मुफ्ती रफीक अहमद कासमी के बयानात सुनने के लिए मुफ्ती साहब की चैनल नूरे कासमी को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। इस वक्त मुल्क की पार्लियामेंट में और पूरे मुल्क में मीडिया के जरिए भी एक मसला और एक ऐसी चीज जो हमारे ईमान के बिल्कुल खिलाफ है, अगर हम उस तराने को गाने लग जाएं, गुनगुनाने लग जाएं, उन कलिमात को पढ़ने लग जाएं, तो हमारा ईमान खतरे में पड़ जाएगा। अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की रबूबियत, अल्लाह की खालिकियत, अल्लाह की उलूहियत के खिलाफ है वो जुमला और वो बातें जिसको हम और आप वंदे मातरम के नाम से जानते हैं। इस पर बहुत शोर मचाया गया कि ये लोग वंदे मातरम नहीं पढ़ते, इसलिए ये मुल्क के गद्दार हैं। मुल्क से जो इन्होंने गद्दारी की है, मुल्क के खिलाफ है ये लोग जो है अमन पसंद नहीं है, ये लोग फुला हैं, ये लोग ऐसे हैं, यानी मुसलमानों पर इल्जाम लगाया गया। हालांकि और बोले ये लोग वतन से मोहब्बत नहीं करते, हालांकि वतन से मोहब्बत अलग मसला है और वतन की इबादत या गैरुल्लाह की इबादत करना ये अलग मसला है। मैंने कुरान करीम की आयत पढ़ी कि अल्लाह फरमाते हैं व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, कि तुम्हारा खुदा एक खुदा है, तुम्हारा रब एक रब है, तुम्हारा इलाह एक इलाह है, तुम्हारा अल्लाह एक अल्लाह है। उस रब के सिवा, उस अल्लाह के सिवा, उस खालिक के सिवा कोई और हमारा खालिक, मालिक और रब और सब नहीं हो सकता। कि हमारे ईमान की बुनियाद है। कलमा जहां से शुरू होता है, पहले ही सारी गैरुल्लाह से होने की गंदगियों से दिल को पहले पाक करवाया गया, शिर्क की गंदगियों से, कि अल्लाह के साथ किसी और को खुदा नहीं माना जा सकता, किसी और को रब, किसी और को खालिक, मालिक, नफा नुकसान का पहुंचाने वाला नहीं माना जा सकता। इसीलिए कहा ला इलाह। हम कलमा पढ़ते तो पहले नफी है, पहले यानी दिल में अगर जाले लग गए हों, दिल के अंदर अगर गंदगियां आ गई हों गैरुल्लाह की, कोई अगर किसी मूर्ति को खुदा मान रहा हो, किसी इंसान को खुदा मान रहा हो, किसी फरिश्ते को खुदा मान रहा हो, किसी जमीन के सामने झुक रहा हो, किसी पत्थर के सामने झुक रहा हो, किसी शजर व हजर को अपना रब मान रहा हो, तो कहना पड़ेगा ला इलाह, नहीं, कोई नहीं, उसके सिवा कोई नहीं, रब कोई नहीं, खालिक कोई नहीं, मालिक कोई नहीं, काम का बनाने वाला कोई नहीं, करता धरता कोई नहीं, नफा नुकसान का मालिक
کوئی نہیں، رزاق وہ، قہار وہ، ستار وہ، جبار وہ، اور ہر چیز کا بنانے والا وہ، ہر چیز کو نفع نقصان کا پہنچانے والا وہ، روزی دینے والا، حاجت روائی کرنے والا، مشکل کشائی کرنے والا۔ ہاں، شیخ فرید العطار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کی طاقت کیا، اس کی شان کیا، اس کی قدرت کیا۔ بے پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مہد گویا او کند، اوست سلطان ہر چه خواهد آ کند، عالم را درد میں ویرا کند۔ فارسی کے واہ اللہ کی شان میں، اللہ کی تعریف میں، میرے رب کی پہچان میں، میرے رب کی قدرت کو بیان کرنے میں بہت شاندار اشعار اللہ کے اس ولی نے بیان کیے ہیں فارسی کے اندر، کہ بغیر باپ کے پیدا کرنے کی طاقت اس کی ہے، دنیا کا دستور الگ، اس کی قدرت الگ، کہ وہ چاہے تو بغیر باپ کے پیدا کر سکتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو کر کے دکھایا۔ طفل را در مہد گویا او کند، چھوٹے بچے کو جو 2-4 دن کا بچہ ہے، ماں کی گود میں ہے، ابھی دودھ پی رہا ہے، ابھی وہ بولنا نہیں جانتا، یہ میرے رب کا دستور یہ ہے کہ بڑا ہوگا 2 سال کے بعد بولے گا، لیکن قدرت یہ نہیں ہے، قدرت اور طاقت اس کی یہ ہے کہ طفل را در مہد گویا او کند، کہ بچے کو ماں کی گہوارے میں اور گود میں بولنے کی طاقت وہ دیتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو بلوا کر دکھایا، 2-3 دن کا بچہ ہے، اور کہتا ہے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا۔ ایسا بولے کہ بڑا انسان کیا بولے گا، دنیا کا ایک سمجھدار انسان کیا بولے گا، اللہ کی قدرت کو بیان کر دیا، اپنے بندہ اور اپنے جو ہے اللہ کا یعنی محتاج ہونے کو اپنے بیان کر دیا، انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ بہرحال تو اللہ کی قدرت اور اللہ کی طاقت کو پہچاننا یہ ایمان کی بنیاد ہے۔ پہلے شرک کی نفی کرنی پڑے گی، لا الہ، ہمارا رب، اللہ کی توحید کا اقرار کرنا پڑے گا کہ تمہارا رب ایک ہے، واحد ہے، توحید کا اقرار کرنا پڑے گا۔ توحید 3 چیزوں میں، یہ وہ مضمون ہے، گھنٹوں آپ رات آ سکتی ہے لیکن یہ بیان ختم نہیں ہو سکتا، میں آن لائن کہہ رہا ہوں، آدھے گھنٹے میں اس توحید پر بیان، اللہ کی طاقت پر بیان، اللہ کی قدرت پر بیان، اس کی صفات، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، وہ علیم ہے، وہ قدیر ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ جبار ہے، وہ قہار ہے، وہ قادر ہے، وہ مقتدر ہے، وہ باری ہے، وہ بدیع ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ شکور ہے، وہ صبور ہے، وہ فتاح ہے، وہ حنان ہے، وہ منان ہے، وہ قہار ہے، وہ ستار ہے۔ اس کی ایک ایک خوبیاں ایسی ہیں، اس پر گھنٹوں بات ہو سکتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، جو جال بچھایا جا رہا ہے، جو حالات کریٹ کیے جا رہے ہیں، اس میں توحید کو اور اچھی طرح سمجھنا پڑے گا۔ ہم بھی توحید سے ہٹنے جا رہے ہیں۔ مسلمان کلمہ اللہ کا پڑھتا ہے، اللہ کی محبت کا دم بھرتا ہے، لیکن اس کے دل میں غیر اللہ سے ہونے کی باتیں اب آنے لگی ہیں۔ حالات کا شکار ہو کر، یا اللہ کی توحید اور قدرت کو نہ جاننے کی وجہ سے، یا ان باتوں کو نہ سننے کی وجہ سے، اس پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے آج ایسا ہوتا جا رہا ہے۔ تو توحید، اللہ کو ایک ماننا، کن چیزوں میں ایک ماننا؟ 3 چیزوں میں۔ گھڑی ہے وہ رکنے کا نام نہیں لیتی۔ تو توحید ایک تو 3 چیزوں میں اللہ کو ایک ماننا ہے۔ قل هو اللہ احد، کہ کہہ دو نبی وہ اللہ ایک ہے، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا خدا ایک خدا ہے، وہی ہے ہمارا خدا جو ہے سب سے جدا، اسی کو مانیں گے تو ملے گی راہ خدا، جو نہ مانے وہ ہے بےہودہ۔ تمہارا خدا ایک خدا ہے، توحید کا اقرار کرنا پڑے گا 3 چیزوں میں۔ ایک تو اس کی ربوبیت میں وہ ایک، اس کی الوہیت میں بھی اس کی توحید کا اقرار کرنا پڑے گا، اس کی تمام صفات اور ناموں کے اندر بھی اس کو ایک ماننا پڑے گا۔ یہ 3 باتیں جو میں نے گنائی ہیں، کم سے کم 3 گھنٹے اس پر چاہیے۔ تمہارا خدا ایک ہے، رب ہونے میں، ربوبیت میں،
لیکن بائی پاس سے گزرنا پڑے گا کیونکہ مجھے وندے ماترم پر یعنی بتانا ہے اس میں کیا شرکیہ کلمات ہیں. تو دیکھو پہلے اللہ کو ماننا ہے لیکن ڈائریکٹ نہیں کہا, پہلے لا الہ. ارے کلمے کو تو کم سے کم سمجھیں گے, مسلمان پھر کہے گا رہا, کلمہ ہی نہیں سمجھا. اللہ بڑا سیٹ بن گیا, کروڑ پتی بن گیا, ارب پتی بن گیا, لیکن وہ دھول کے برابر بھی نہیں ہوگا اگر اللہ کی توحید کو نہیں سمجھا ہے. آج کا مضمون یہ افسانہ نہیں ہے, یہ کھیل نہیں ہے, یہ زندگی کا مقصد ہے. سارے انبیاء کو دنیا میں بھیجنے کا مقصد ہے اس رب کی طاقت کا اقرار, اس کی توحید کا اقرار کرنا پڑے گا. دنیا میں کامیاب ہونا ہے تو بھی کرنا پڑے گا, اور قبر کے اندر مسئلہ حل کرانا ہے تو بھی کرنا پڑے گا, اور مرنے کے بعد قبر کے بعد عالم آخرت میں جنت کا اور ہمیشہ کی نعمتوں کا فیصلہ کرانا ہے تب بھی اللہ کی توحید کا اقرار کرنا پڑے گا. اس کے بغیر کوئی نہیں بچے گا. انبیاء ہو, صحابہ ہو, اللہ والے ہوں, کوئی بھی انسان ہو کیسا بھی ہو, کروڑ پتی ہو, ارب پتی ہو, بادشاہ ہو, فقیر ہو, بزنس مین ہو, تاجر ہو, کہ جاب کرنے والا ورکر ہو, غلام ہو, خادم ہو, مرد ہو, عورت ہو, شہر کا ہو, دیہاتی ہو, جنگل کا رہنے والا ہو, کھیتی کرنے والا ہو, کوئی بھی ہو جو اس دنیا میں آیا ہے, جس کو اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے, زندگی دی ہے, تو اللہ کو پہچاننا اور اس کے ایک ہونے اور اس کی توحید کا اقرار کرنا پڑے گا. اس کے بغیر چارہ نہیں. ہم لوگ ارب پتی اور کروڑ پتی سے زیادہ قیمتی لوگ ہیں لیکن فقیر کی طرح رہتے ہیں. ہم سے بڑا بھکاری کوئی نظر نہیں آتا. یعنی ہمارا رہنا, ہماری زندگی بالکل گھٹیا, اور ہے ہمارے پاس دنیا کا سب سے قیمتی ہیرا. عجیب و غریب حال ہے کہ ارب پتی اور فٹیچر رہے, کپڑے اس کے پھٹے ہوئے اور فٹ پاتھ پہ پڑا ہوا کھانا وہ کھا رہا ہے, کیسا لگے گا؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ مسلمان ہماری زندگی اور اللہ نے جو کلمہ دیا ہے, جو اپنا تعلق دیا ہے, اور اس کی بنا پر اتنا اعلیٰ, اتنا اشرف اور اتنا اوپر ہم کو بنایا ہے, اس کے مقابل میں ہماری لائف اسٹائل ہم دیکھتے ہیں تو وہی مثال ہے کہ ایک کروڑ پتی ارب پتی انسان ہے, بہت بڑی کمپنی کا مالک ہے, لیکن فرنیچر ہو کر پھٹے پرانے کپڑے پہن کر محلوں میں گھوم رہا ہے اور گرے پڑے کھانے کو فٹ پاتھ میں اٹھا کے کھا رہا ہے. یہ مسلمان کا حال ہے. اگر اللہ کو ایک مانتے, اللہ یعنی ایمان ایسا ہوتا تو زندگیوں میں ویسا عمل ہوتا. اس لیے پہلے نفی کروائی ہے, لا الہ, جو کلمے کے اندر پہلے نفی کروائی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے, خالق بھی کوئی نہیں, رازق بھی کوئی نہیں, کرتا دھرتا کوئی نہیں, نفع نقصان کا مالک کوئی نہیں, لائف کو بنانے والا, زندگی کو بگاڑنے والا اس کے سوا کوئی نہیں. پہلے صفائی کرو, گھر کو سجاتے ہیں, ڈیکوریشن کرتے ہیں تو ڈائریکٹ نہیں کرتے, پہلے دھول مٹی سے اس کو صاف اور پاک کرتے ہیں, پھر ڈیکوریشن ہوتا ہے, پھر سنوارا جاتا ہے تو وہ لکنگ گڈ ہوتا ہے, اچھا دکھتا ہے پھر وہ. اسی لیے اللہ نے بھی پہلے دل کے اوپر جو جالے پڑے ہوئے تھے گندگیوں کو, شرک کے, کفر کے, کوئی دکان کو خدا مان رہا ہے, کوئی اولاد سے ہونے کو یعنی سمجھ رہا ہے, کوئی جو ہے بیوی شوہر کو خدا مان رہی ہے, اولاد باپ کو خدا مان رہے ہیں کہ ابا کھلاتے ہیں, دکان پالتی ہے, رازق بلا ہے, یہ روزی ہے, مشکل کو بولتے ہیں یہ روزی ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ, اور بڑا اس پر ادب کرتے ہیں. نماز ہی نہیں پڑھ رہا ہے, اللہ کی ہزاروں نافرمانیاں کر رہا ہے تو وہاں شرم اور ادب نہیں آ رہا. خیر جو چیزیں روزی کا ذریعہ ہے اس کی رسپیکٹ, اس کا احترام وہ الگ چیز ہے, لیکن وہ روزی نہیں ہے. روزی دینے والا اللہ ہے, رزاق وہ نہیں ہے, اس کو اللہ نے ذریعہ بنایا ہے. بہرحال تو وندے ماترم کا معاملہ کہ یہ وطن سے محبت نہیں کرتے, محبت الگ چیز ہے اور عبادت الگ چیز ہے. دیکھو ہمارا دین ہمیں ہر چیز سے, جو اچھی چیزیں ہیں جو ہمیں فائدہ پہنچاتی ہیں, جو نیگیٹو نہیں ہیں, منفی چیزیں, غلط چیزیں نہیں ہیں, ہر اچھی چیز سے محبت اور پیار کرنے کا شریعت نے ہم کو حکم دیا ہے.
इंसानों से, इंसानों में मुसलमान होना भी नहीं बल्कि गैर मुस्लिमों से भी, और फिर इंसानों की सिर्फ बात नहीं, हर मखलूक जानवरों से भी प्यार करने का शरीयत, उनका भी ख्याल रखने का शरीयत ने हुक्म दिया है। पारसा औरत जो बहुत नेक थी और तहज्जुद गुजार थी, उसने बिल्ली पाली थी और बिल्ली को तड़पा तड़पा के मार डाला, उस पर उसको अज़ाब हुआ। पिछले उम्मतों का वाकया है। यानी जानवरों की रिस्पेक्ट, उनसे मोहब्बत, उनका ख्याल रखना, इंसानों का ख्याल रखना, हर चीज जो हमारे नफे के लिए है और हमारे साथ कोई नेगेटिव मामला नहीं है, हर अच्छी चीज से शरीयत कहती है उससे मोहब्बत करो, प्यार करो। माँ बाप से मोहब्बत, रिश्तेदारों से मोहब्बत, बीवी बच्चों से मोहब्बत, भाइयों से मोहब्बत, खानदान वालों से मोहब्बत, अरे मोहल्ले वालों से मोहब्बत, बिरादरी वालों से मोहब्बत, शहर वालों से मोहब्बत, अपने मुल्क के रहने वालों से मोहब्बत। क्या ये मोहब्बत नहीं होती? बाहर कंट्री में जब मुलाकात होती है ना, कहीं हज में चले गए, उम्रे में चले गए, या कहीं और कोई जॉब करने चला गया, जब आप पूछो तो लोग बाहर रहकर आए, जब मुलाकात होती है, कहाँ के हो? इंडिया के हो। तो उससे फिर मुलाकात का तरीका ही अलग होता है, फिर बोलने का अंदाज ही अलग। फिर पूछता अच्छा इंडिया में कहा? बोले गुजरात से। हो फिर दोनों हाथ से गले, फिर पूरा गले ही मिल जाएगा। ओ मैं भी गुजरात से। फिर पूछे गुजरात में कहाँ से हो? बोले अहमदाबाद से। फिर तो उछल के कूद के नहीं, उसको बिल्कुल पकड़ लेगा। और फिर कहा अच्छा अहमदाबाद में कहा? तो बोलो वो रखियाल। बोले घूमती प्रो, अब तो आप बगैर खाए जा ही नहीं सकते, अब मैं छोड़ूंगा ही नहीं आपको, बहुत सारी बातें करनी है आपसे, कोई मिलता ही नहीं है, आप पैसे यहाँ मिल रहे हैं, सब कुछ मिल रहा है, लेकिन अपना कोई नजर नहीं आता। तो खाली मुल्क का इंडियन को मिल जाता है तो बंदे खुश होते हैं, उनसे मतलब अपनी बातें शेयर करते हैं, अपने दुख दर्द को सुनाते हैं, एक दूसरे की बातें सुनते हैं। जो लोग फॉरेन रिटर्न हैं वो जानते हैं अच्छी तरह कि वहां की लाइफ क्या है। नहीं, वतन से मोहब्बत इंसान की फितरत में अल्लाह ने रखी है। अपने मुल्क से, अपने वतन से मोहब्बत इंसान की फितरत में है, और शरीयत फितरत के मुताबिक बात करती है। कि बात यानी मैं क्लियर करना चाह रहा हूं, वंदे मातरम से कैसे हमको धोखा देकर बदनाम किया जा रहा है, वो आप इस टॉपिक पर गौर करें। अब तो फितरत में हमारे दाखिल है कि अपने वतन से हमें, इंसान की फितरत है, ऑटोमेटिक मोहब्बत होती है। तो शरीयत भी फितरत के मुताबिक यानी हुक्म देती है। हमारा इस्लाम, हमारा लॉ, हमारा कानून, कुरान और हदीस का कानून, अल्लाह तबारक व तआला और पैगंबर आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात भी फितरत के मुताबिक अहकाम दिए। लिहाजा वतन से मोहब्बत अल्लाह जानते थे ये फितरत में इंसान के है, लिहाजा कह दिया कि वतन से मोहब्बत ईमान का एक जुज है। हदीस ज़ईफ है वो नहीं है, लेकिन वतन से मोहब्बत करो, उसके कानून को फॉलो करो जो तुम्हारी शरीयत और कुरान और हदीस से ना टकराए, उसके कानून को फॉलो करो। बोले आप दस्तूर इंडिया का कानून आपके लिए असल है या आपका दीन असल है? सवाल। तो बोले दो आंखें, कौन सी असल है? दो आंखें हो तो कौन सी असल है? ये सवाल ही बेकार है। भैया कानून अपनी जगह पर है और दीन हमारा अपनी जगह पर है, दोनों को हम लेकर चलेंगे, लेकिन टकराव होगा तो दीन असल है, मजहब असल है। वो हमारा क्रिएटर, हमारा खालिक, हमारा पैदा करने वाला वो पहले है, अल्लाह पहले है। तो फर्स्ट रिलीजन इज फर्स्ट, मजहब पहले है, और वही मजहब हमें कह रहा है हर एक से मोहब्बत करो, वतन से मोहब्बत करो, उसके कानून को फॉलो करो, तुम्हारे दीन से टकराना नहीं चाहिए। और हिंदुस्तान का कानून भी हमें इस बात की परमिशन दे रहा है कि तुम्हें अपने मजहब पर अमल करने की पूरी आजादी है। तो कोई मुसलमान एक लाकर खड़ा करो हमारे सामने जो ये कहता हो वतन से मोहब्बत नहीं है। जब भी इस गुलिस्तान को खून की जरूरत पड़ी, सबसे पहले हमारी ही गर्दन कटी, फिर भी कहते हैं हमसे ये हेले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। अरे उठाकर देखो जिस जमीन, हम तो ऐसी मोहब्बत करने वाले लोग हैं कि गंगा से वुजू करके हम जो है ना हमारी नमाजें अदा होती हैं, और हम मरते भी हैं तो इस मिट्टी को, इस वतन की मिट्टी को नहीं छोड़ते। इस मिट्टी के अंदर हम जो लोग यहाँ इस मुल्क में इंतकाल करते हैं, बताओ कहाँ दफन होते हैं? हम तो मरने के बाद भी वतन की मिट्टी को नहीं छोड़ते। हमसे वफादारी का सबूत मांगते हो, इसलिए मुसलमानों तौहीद का डंका आलम में बजा देंगे। तौहीद को, अल्लाह की मोहब्बत को अच्छी तरह और ज्यादा बयान करने की जरूरत है। आप सुनिए, तो वतन से मोहब्बत अलग चीज है, वतन की इबादत अलग चीज है। देखो हर चीज से मोहब्बत करने का हुक्म दिया,
رشتے داروں سے، ماں باپ سے، ہر چیز سے محبت کرو، لیکن یہاں تک یہ کہا کہ اللہ اس کے رسول سے بھی محبت کرو، لیکن عبادت کس کی ہوگی؟ بتاؤ، محبوب سب ہیں ہمارے، تو محبوب کے اندر کیٹیگریاں ہیں، کوئی زیادہ کسی سے محبت کسی سے کم ہے، محبوب سب ہیں، لیکن معبود تو ایک ہی ہے۔ اللہ بھی ہمارا محبوب، نبی بھی ہمارے محبوب، سارے نیک انسان، صحابہ، سارے انبیاء ہمارے محبوب، اللہ والے ہمارے محبوب، ماں باپ ہمارے محبوب، ہماری بیوی بچے ہمارے محبوب، ہر انسان، ہر اچھا انسان ہمارا محبوب، لیکن معبود only one, God is one، اللہ ایک ہے، معبود ایک ہی ہوگا، محبوب تو بہت سارے ہو سکتے ہیں۔ اور پھر دیکھیے نبی سے بھی محبت کرنے کا حکم دیا، نبی سے بھی محبت کرنے کا حکم دیا، لیکن معبود بنا سکتے ہیں؟ یعنی اللہ کے بعد سب سے بڑا مقام ہمارے نبی کا ہے، امام الانبیاء کا ہے، لیکن وہ بھی ہمارے سب سے انسانوں میں سب سے بڑے محبوب، لیکن معبود وہ بھی نہیں ہو سکتے۔ سوچو، سب سے بڑے محبوب انسانوں میں ہمارے نبی کی ذات ہے، سب سے زیادہ ہمیں محبت ہمارے نبی سے ہے، لیکن سب سے بڑے محبوب ہونے کے باوجود معبود وہ نہیں ہو سکتے۔ وہ عبد المعبود ہے، معبود کے بندے ہیں، معبود تو اللہ ہی ہوگا، عبادت کے لائق تو اللہ ہی کی ذات ہوگی۔ جب نبی اس مقام پر نہیں آ سکتے، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ بیان ہو رہا ہے، سمجھے کہ محبوب سب ہیں، اور امام الانبیاء ہمارے نبی سب سے بڑے محبوب ہیں، لیکن ہم ان کو معبود نہیں بنا سکتے۔ اللہ کے درجے پر اور معبود حقیقی کے درجے پر تو نبی کو نہیں لا سکتے۔ جب نبی معبود کے درجے میں نہیں آ سکتے، نبی کی عبادت کرنا جائز نہیں، لا الہ کے خلاف ہے، بالکل کلمے کے خلاف ہے بالکل، تو پھر وطن کو میں محبوب تو مانتا ہوں، معبود کیسے مان سکتا ہوں؟ وندے ماترم وطن کو ان کے سامنے میں کیسے جھک سکتا ہوں؟ اس کی پوجا کیسے کر سکتا ہوں؟ اس کی عبادت کیسے کر سکتا ہوں؟ نہ سوریہ نمسکار کر سکتا ہوں، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون۔ نہ سوریہ نمسکار کرو، نہ چاند کے سامنے سجدہ کرو، بلکہ سجدہ کرو، جھکاؤ اپنی پیشانی اس اللہ کے سامنے جس نے ان سب کو پیدا کیا ہے۔ اگر تم اللہ کی عبادت کرنے والے ہو، تمہارا دعویٰ اگر یہ ہے، تو دیکھو معبود میں اللہ کو مانوں گا، نبی کو بھی نہیں مان سکتا، حالانکہ وہ میرے سب سے بڑے محبوب ہے، تو وطن کو معبود کیسے مان سکتا ہوں؟ وطن اور کسی اور چیز کو، یہاں کی مٹی سے پیار ہے، وہ ہماری محبوب ہے، محبوب وطن ہے ہمارا۔ کسی کو شاعر نے کہا کہ معبود الگ ہے، محبوب الگ ہے، اللہ ہی معبود بنے گا، محبوب تو بہت سارے ہیں۔ شاعر کہتا ہے میں تیری محبت میں گرفتار ہوں، لیکن وطن کے بارے میں، اس ملک کے بارے میں، اس ملک کی زمین کے بارے میں شاعر کہتا ہے میں تیری محبت میں گرفتار ہوں، لیکن تجھ کو میں خدا سمجھوں یہ امکان نہیں ہے، تجھ کو میں خدا سمجھوں یہ امکان نہیں ہے، سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے، ہر در پہ یہ میرا سر نہیں جھک سکتا، کر سکتا ہے جھک نہیں سکتا۔ تو میں وطن کی محبت میں تیری محبت میں گرفتار ہوں، لیکن تجھ کو میں خدا سمجھوں یہ امکان نہیں ہے، سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے، سمجھے؟ تو عبادت اللہ کی جائے گی، معبود اللہ ہے، کیونکہ اسی کو وہ اپنی توحید میں رب ہونے میں بھی اکیلا، خدا ہونے میں بھی اکیلا، اور اپنی تمام صفات اور خوبیوں میں بھی اکیلا، لیس کمثلہ شیء، اس کے جیسا کوئی ہے ہی نہیں، خالق بھی، رازق بھی، ہر چیز کا بنانے والا بھی، ہر چیز کا نفع نقصان کا مالک بھی، دنیا کو وجود میں لانے والا بھی، وہ میرے شروع میں اشعار پڑے تھے، اوست سلطان ہر چخواہد آنکھنت، وہ بادشاہ ہے، وہ اللہ بادشاہ ہے، جو چاہے کرتا ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے، اوست سلطان ہر چخواہد آنکھنت، عالم میرا درد میں ویران کنت، پورے عالم کو، پوری کائنات کو ایک دم میں، ایک آن میں، ایک سیکنڈ میں ویران کر سکتا ہے، اس کی یہ قدرت ہے۔ اذا قضا امرا فانما يقول له كن فيكون، جب وہ کسی کو پیدا کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے،
जब किसी को वजूद में लाने का इरादा कर लेता है उसको बहुत सारे प्लान बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, बहुत सारे मजदूरों और वर्करों और कंपनी कायम करने की जरूरत नहीं पड़ती, कारखाने और बड़े बड़े इंडस्ट्रीज जो है इंस्टीट्यूट और इदारे बनाने की जरूरत नहीं पड़ती। उसका इरादा कर लेना हो जाना है, वो चाह लेता है हो जाता है। चाह लिया आसमान बन गया, जमीन बन गए, चांद सितारे, दरिया, पहाड़, इंसान, जिन्नात, सारी मखलूक को अल्लाह ने जो है पैदा किया, और जब वक्त आएगा तो एक आन में एक घड़ी में वीरान कर देगा। वो कह देगा कुन, खत्म हो जा, फयकून, सब खत्म हो जाएंगे। उस रब की ये ताकत है। तो वंदे मातरम में इसके खिलाफ है, शिरकिया कलिमात अंदर मौजूद है। अल्लाह की तौहीद, अल्लाह के खालिक और मालिक और रब होने के खिलाफ शिरकिया कलिमात मौजूद है। मेरे भाइयों, आज का बयान बहुत अहम है, ऑनलाइन सुनिए, सब सुनाइए, अपने सबको पहुंचाइए, शेयर कीजिए। आज जो इस शिर्क का माहौल क्रिएट किया जा रहा है, उसके खिलाफ तौहीद, अल्लाह की ताकत को जब तक नहीं पहचानेंगे, अल्लाह की ताकत का इल्म नहीं होगा, पावर नहीं आएगा, ताकत नहीं आएगी, कुव्वत नहीं आएगी, ईमान मजबूत नहीं आएगा, अमली मैदान में मुसलमान कदम नहीं रख सकता। आज क्यों हम पीछे हैं? आज कलमा पढ़ने वाला ला इलाहा के वारिस है। अल्लामा इकबाल ने कहा था ना, ला इलाहा के वारिस बाकी नहीं रहा तुझ में, गुफ्तारे दिल बराना, किरदार काहिराना। तेरी निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, तेरी निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, खोया गया वो तेरा जज्बे कलंदराना। आज उसी को पैदा करने की जरूरत है, और वो पैदा होगा अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की ताकत, अल्लाह की बड़ाई के बोलने से, और उसको सुनने से। इसलिए भाई आज की बातें बहुत अहम है। वंदे मातरम बोलना क्यों जायज नहीं? उसमें शिरकिया कलिमात है। मैं वतन से मोहब्बत करता हूं, वतन को खुदा नहीं मान सकता। मैं वतन से मोहब्बत करा, उसके लिए हमने पहले भी कुर्बानी दी थी। हर जमीन उठाकर देखोगे, हर जमीन के अंदर खून की बू हमारी आएगी। लाखों मुसलमान शहीद हुए हैं, 5 लाख से ज्यादा मुसलमान जंगे आजादी के मौके पर शहीद हुए हैं, 55,000 उलमा, उसके अलावा बड़े बड़े उलमा शहीद हुए हैं। तो इस मुल्क की मिट्टी के अंदर खून की बू हमारी आएगी। जहां जहां से आप खोदेंगे, लहू हमारा पुकारेगा। हाँ, इस मुल्क से मोहब्बत है, चप्पे चप्पे से मोहब्बत है। आज धोखा दिया जा रहा है। जिन लोगों ने कुछ नहीं किया, नाखून कटाकर भी शहीदों में नाम नहीं लिखाया है, उंगली कटाकर नहीं बोल रहा हूं, नाखून कटाकर भी शहीदों में नाम नहीं लिखाया, बल्कि वतन के गद्दार रहे वो लोग आज हमसे सर्टिफिकेट मांगते हैं, तुम वफादार हो या नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, मोहब्बत बिल्कुल है, वतन से मोहब्बत और हर चीज से मोहब्बत, लेकिन खुदा तो नहीं मान सकते। ये वतन महबूब है, माबूद नहीं हो सकता। इबादत के लायक अल्लाह की जात है। देखिए उस वंदे मातरम में क्या क्या गलत बातें हैं, उसका तर्जुमा थोड़ा सा मैं पूरा तो नहीं सुना सकता, वक्त इतना नहीं है, लेकिन 2-4 मिनट सुन लीजिए उसके अंदर क्या कहा गया है, क्योंकि वो हमारी जुबान में नहीं है, वो जो संस्कृत जुबान के अंदर है, तो उसका हर कोई समझ नहीं पाता और कहते क्या हरज है, मुसलमान भी बोल पा रहे इख्तिलाफ खत्म करने के लिए क्या हरज है, पढ़ लेना चाहिए, क्या हरज है। तो बहुत बड़ा हरज है, बहुत बड़ा मरज है, और उसको छोड़ना हमारे ऊपर फर्ज है, वरना ये रहेगा जिंदगी भर कर्ज है। फिर वहां आएगा बड़ा हरज है कब्र में, और मरने के बाद हरज ही हरज है, फिर मरज ही मरज है। इसीलिए इसको छोड़ना बहुत बड़ा फर्ज है, और ये हमारे ऊपर हमेशा रहेगा कर्ज है। वंदे मातरम में क्या है, वतन से कहा जा रहा है तेरी इबादत करता हूं ए मेरे अच्छे पानी अच्छे फल, यानी जितने कंकर उतने शंकर। पानी को भी खुदा, पानी की इबादत होने लगी, जिसे कहते हैं ना ग्राहक, वो कस्टमर जो है वो खुदा है, ये फला भगवान है, फला चीज जो है भगवान है। जहां से होता नजर आया उसी को खुदा मान लिया, जिससे कोई नफा मिला उसी को खुदा मान लिया। ये हमारा नहीं है, बल्कि अल्लाह ने सब चीजें अल्लाह ने पैदा की, नफा देने वाली चीजें अल्लाह ने बनाई है। तो मैं सूरज को देखकर, सूरज हमें नफा पहुंचा रहा है, यही तो हम लोग आला है। मुसलमान की निगाह सिर्फ दुनिया की चीजों तक नहीं रुकती, सूरज को देखा वो नफा पहुंचाता है, गर्मी पहुंचाता है, रोशनी पहुंचाता है, खेतियों को पकाता है,
तो इन्होंने उसी को नमस्कार करना शुरू कर दिया। हम कहते हैं नहीं, हमारी निगाह कलमे की वजह से, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की वजह से निगाह सूरज से पर टिक नहीं जाएगी, उससे आगे जाएगी, उससे आगे जाएगी। ये तो मखलूक है, ये तो पैदा की हुई चीज है, मखलूक है, इसका बनाने वाला कौन? तो सूरज को देखा वो नफा पहुंचाता है, उन्होंने उसी को नमस्कार करना शुरू कर दिया, उसी को खुदा मान लिया। हम कहेंगे नहीं, मेरे खुदा ने इनको पैदा किया है नफे के लिए, लिहाजा इसका बनाने वाला इससे बड़ा है। बनने वाली चीज जब आला है तो बनाने वाला कितना आला होगा? जी लॉजिक समझ में आती नहीं आती। वर्क इतना अच्छा है तो वर्कर कितना अच्छा होगा? कोई चीज खाना अच्छा बना है तो खाने को खुदा मान लोगे? आप क्या बोलोगे भाई इसका बना तारीफ किसकी होगी? बना खाने की तारीफ कर रहे हैं तो असल तारीफ किसकी है? बनाने वाले की। कपड़ा अच्छा है, आप तारीफ कर रहे हैं कपड़े की, तो जिस यानी मिल में या जिस फैक्ट्री में बना है उसकी तारीफ होगी, असल तारीफ उसकी है। तो पूरी कायनात का बनाने वाला, चांद सूरज दरिया सितारे पहाड़ आसमान और जमीन इंसान, हर मखलूक को पैदा करने वाला कौन? अल्लाह। जब आप किसी मखलूक की तारीफ करेंगे, सूरज की तारीफ करेंगे, उससे नफा को होता हुआ देखेंगे, तो हमारी निगाह ईमान क्या कहता है? किसकी तारीफ होनी चाहिए? उसके बनाने वाले की। ये है तो बताओ, हम आला हुए नहीं, इनकी निगाह तो सूरज पर टिक गई, इसलिए सूर्य नमस्कार कर लिया, हमारी निगाह उससे आगे जा रही है। ये सूरज ये तो मखलूक है, इसका बनाने वाला ये इतना अच्छा है तो इसका बनाने वाला कितना अच्छा होगा? वो है क्रिएटर ऑफ क्या कहते हैं, दुनिया का पैदा करने वाला, कायनात को वजूद में लाने वाला अल्लाह रब्बुल इज्जत है। तो वंदे मातरम की खराबियां सुनिए, उसमें ये लिखा है, तेरी इबादत करता हूं ए मेरे अच्छे पानी, पानी की इबादत हो रही, ए अच्छे फल तेरी इबादत करता हूं, ए भीनी भीनी खुश्क जुनूबी हवाओं और शादाब खेतों वाली मेरी माँ, हसीन चांदनी से रोशन रात वाली, शगुफ्ता फूलों वाली, मैं तेरी इबादत करता हूं। इन सब की इबादत हो रही। गंजान दरख्तों वाली, मीठी हंसी मीठी जुबान वाली, खुशी देने वाली, यानी जमीन को ही कह रहे, बरकत देने वाली मेरी माँ, मैं तेरी इबादत करता हूं। कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है? मैंने शेर माजिद देवबंदी का सुनाया था कि मैं तेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हूं, लेकिन तुझको ये मैं खुदा समझूं ये इम्कान नहीं है। वतन से मोहब्बत है, वो महबूब है हमारा, लेकिन महबूद और खुदा तो नहीं बन सकता। तो इसमें उसी की इबादत है। फिर आगे कहते हैं, मेरी माँ 30 करोड़ लोगों की पुरजोश आवाजें, 7 करोड़ बाजू में समेटने वाली तलवारें, क्या इतनी ताकत के बाद भी तू कमजोर है? ए मेरी माँ, ए मेरी माँ, तू ही मेरा इल्म है, तू ही मेरा मजहब है। ओ जमीन को मजहब मान लिया, एक मखलूक को मजहब मान लिया। अल्लाह ने जमीन आसमान को पैदा अल्लाह ने किया, वो खुद मखलूक है अपने बनने में, अपने बिगड़ने में। तो वो खुदा कैसे हो? जो नफा नुकसान का खुद मालिक ना हो, वो खुदा कैसे हो सकता है? तो तू ही मेरा मजहब है, तू ही मेरा बातिन है, तू ही मेरा मकसद है, तू ही जिस्म की रूह है, तू ही बाजू की ताकत है, वाह, तू ही दिलों की हकीकत है, तेरी ही महबूब मूर्ति मंदिर में है, तू ही दुर्गा 10 मुसल्ला हाथों वाली, तू ही कमला है, तू ही कमल के फूलों की बहार है, तू ही पानी है, तू ही इल्म देने वाली है। पता नहीं क्या क्या बकवासें हो रही है, यानी जमीन को खुदा माना जा रहा है। तू ही पानी है, तू ही इल्म देने वाली है, मैं तेरा गुलाम हूं, गुलाम का गुलाम हूं, गुलाम के गुलाम का गुलाम हूं, अच्छे फल वाली माँ तेरा बंदा हूं। लो, जमीन को माँ कहा, उसको अपना और उसका बंदा बन गया, यानी वो हमारी खुदा हो गई। ले लाते खेतों वाली, मुकद्दस मोहनी, आरास्ता पैरास्ता, बड़ी कुदरत वाली, बड़ी कुदरत वाली, कायम और दाइम माँ, अल्लाह ने कायम रखा है तो ये जमीन बाकी है, ये आसमान बाकी है, कायम रखने वाली जात अल्लाह की है। आयतुल कुर्सी में नहीं है? आयतुल कुर्सी पढ़ा करें, जिनको याद नहीं याद किया करें। क्या अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, क़य्यूम पूरी दुनिया के निजाम को संभालने वाली जात, कि उसको ला ताखुदुहु सिनतुन वला नौम, न उस रब को ऊंघ आती है न नींद आती है। अगर यूं ऊंघ आ जाए पूरा निजाम दुनिया का गरम गरम हो जाए, वो थकता नहीं, वो बीमार नहीं होता, उसको सर्दी नहीं लगती, भगवान को सर्दी लगती है, वो सोता नहीं। अगर एक लम्हे के लिए भी गाफिल हो जाए, पूरी दुनिया का निजाम दरहम बरहम हो जाए। जिसे गाड़ी चला रहे हो, थोड़ी सी आग झपकी और जाकर डिवाइडर में घुस गई, निगाह हटी, दुर्घटना घटी,
جب ایک انسان نگاہ ہٹ جاتی ہے, درگھٹنا گھٹ جاتی ہے, تو اگر وہ رب پلک جھپکنے کے وقت بھی اس کو جھونکے آ جائے, سینتن جو آیت الکرسی کے اندر اس کو اونگ آ جائے, پوری دنیا کا نظام کیسے باقی رہے گا؟ حی قیوم ہے وہ, ہمیشہ زندہ رہنے والا اور ہر چیز کو ہمیشہ سنبھالنے والی ذات ہے. تو وندے ماترم میں کہا جا رہا ہے کہ قائم اور دائم میری ماں, میں تیرا بندہ ہوں, اے میری ماں میں تیرا غلام ہوں. میں یہی تو بات یہ ختم کر رہا ہوں کیونکہ بہت لمبے ہیں, تو تھوڑا سا میں نے اس کا نکالا تھا, بہت بڑے بڑے اس کے اشعار ہیں. تو بہرحال وطن سے محبت یہ مومن کی پہچان ہے. ہم بے وفا نہیں ہیں, ہم غداری نہیں کر سکتے. ہم نے نہ پہلے بے وفائی کی ہے اور اس ملک سے غداری کی ہے, اور ہماری تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے, ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی اس ملک کے لیے. لہذا وطن سے محبت ہے, وطن محبوب ہے, لیکن معبود نہیں ہو سکتا, عبادت کے لائق نہیں ہو سکتا. پیشانی میں اس کے سامنے نہیں جھکا سکتا. میری پیشانی جھکے گی اللہ رب العزت کے سامنے. اس لیے میرے بھائیوں, آج کا جو بیان ہوا ہے, آج کی جو باتیں ہوئی ہیں, میں آگے میں نہیں کہتا کسی کو جلدی, لیکن ان باتوں کو سننا اور سنانا آج کے وقت میں بہت ضروری ہے. اپنی توحید پر جمنا بہت ضروری ہے. یہی تو وہ ہل پاور ہے, یہی تو وہ طاقت ہے جو ہمیں اعمال کی دنیا میں کھڑا کرتا. آج دیکھو نوجوان ہیں, ہٹے کٹے ہیں, طاقت صحت مند ہے, پیسہ بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن سب لگ رہا ہے خرافاتوں میں. جان کی طاقت بھی خرافاتوں میں, مال کی طاقت بھی خرافاتوں میں, موبائل کے پیچھے اور الٹی سیدھی حرکتوں کے پیچھے. جان مال اتنا قیمتی, اتنا بہترین اللہ نے جسم دیا ہے, مال دیا ہے, طاقت دی ہے, جوانی دی ہے. اگر اللہ سے محبت ہے, پیارے انبیاء کے ہم غلام ہیں, تو دین پر لگنا چاہیے, ایمان پر لگنا. بھلے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, کچھ کمپلین اور شکایتیں آ رہی ہیں تیسری منزل پر, اوپر تیسری منزل پر, یعنی دین کا تھرما میٹر اتنا ڈاؤن ہو گیا, بے دینی کی ایک حد انتہا ہو گئی. خطبہ چالو رہتا ہے اور اوپر بڑے بڑے جوان 20-25 سال کے اور نوجوان وہاں مستیاں اور شور کرتے ہیں. خطبے کے دوران کسی کو چپ بول رہے ہیں, چپ ہو جائے, یہ بھی منع ہے. یعنی خاموشی کے ساتھ خطبہ سننا یہ واجب ہے. اوپر اچھے اچھے نوجوان, یعنی اللہ اگر پکڑے گا نا, اٹھا کے پھینکے گا, پتہ بھی نہیں چلے گا کس رب کے سامنے. میں کہتا ہوں جس چائے والے کو ہم 100 گالیاں دیتے ہیں, اگر وہ بھی ہمارے سامنے کھڑا ہوگا بڑی رسپیکٹ کریں گے, اس کی بھی عزت کریں گے. لیکن اللہ کے دربار میں, مشرف کے دربار میں ایک اسکرو اگر دماغ کا ہلا دے, ساری اوقات ابھی سمجھ میں آ جائے گی. لیکن اللہ کے دربار میں آ کر خطبہ چل رہا ہے اور شور کرتے ہیں, باتیں کرتے ہیں. نماز, ارے یہ تو چھوڑو, نماز کھڑی ہو گئی تو بھی شور کرتے ہیں. جہاں تک آواز سن رہی ہے, ایسے نوجوان پنپ نہیں پائیں گے. یاد رکھنا, ایک ہے مجھ سے عمل نہیں ہو رہا ہے, سستی ہے, اللہ معاف کرے, اللہ توفیق دے گا. لیکن ایک یہ کہ چوری اور سینہ چوری, اللہ کے دربار میں آ کر اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہے, نماز پڑھی جا رہی ہے, خطبہ پڑھا جا رہا ہے, اور تو کس پہ ایٹیٹیوڈ دکھا رہا ہے بے؟ اگر کاٹ کے دیکھو اندر گندگیاں بھری ہوئی ہیں, سڑا ہوا خون بھرا, جو ناپاک گندا خون اندر بھرا ہوا ہے, پیشاب پخانہ اندر, کس پہ ہی کرا رہا ہے؟ ناپاک منی کے قطرے سے پیدا ہونے والا انسان اس رب کے دربار میں آ کر ایسا شور اور ہنگامہ کرے, یہ اللہ پکڑتا ہے, پھر وہ کہیں کا نہیں رہتا. اس لیے آپ کی کھوپڑیاں جوانی کا جوش ہو یا مال کا جوش ہو تو سب ایک طرف رکھ دینا میرے نوجوانوں. تھوڑا لہجہ سخت اس لیے کر رہا ہوں, شاید کوئی ڈر جائے اور سمجھ جائے. اس لیے اللہ کے دربار میں ہوشیاری, چالاکی اور ہنگامہ نہیں چلے گا. یہ محبت میں بھی کہہ رہا ہوں, تھوڑا انداز بدلا میں نے, لیکن اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم سے اعمال نہیں ہو, 2 رکعت پڑھنے کے لیے آئے اور میں مسلمان ہوں, یہ مسلمانی ہوتی. یعنی ساری توانائی, ساری طاقت موبائل کے پیچھے الٹی سیدھی ویڈیوز دیکھنے میں صرف کر رہا ہے, اس میں پیسہ بھی خرچ کر رہا ہے, وقت بھی خرچ کر رہا ہے, طاقت بھی خرچ کر رہا ہے, اور جمعہ پڑھنے کے لیے آنے سے پہلے بھاگنے کی فکر, آنے سے پہلے بھاگنے کی فکر. اس لیے میرے بھائیوں, یعنی جمعہ کے دن بھی کم سے کم اہتمام نہیں کر سکتے. اس لیے اللہ کے دربار میں آئے ہیں, اس رب سے مانگے, اس کے سامنے وہ کتنا بڑا ہے, وہ چاہے گا تو مسئلے حل ہوں گے. اور پھر جب اللہ حالات پہ لاتا ہے نا, جب اسکرو ڈھیلا کرتا ہے, پھر آتے ہیں اللہ مول صاحب, مولانا صاحب, مفتی صاحب, یوں ہو گیا, ایسا ہو گیا. ارے پہلے سے ہی پھر وہ اللہ کی پکڑ ہوتی ہے نا, دنیا کا کوئی ڈاکٹر ٹھیک نہیں کر پائے گا. اگر اللہ کی پکڑ, بیمار ہوا اللہ کی پکڑ کی وجہ سے, کسی مسجد کی بے احترامی کی وجہ سے, نماز کی بے احترامی کی وجہ سے, خطبے کی بے احترامی کی وجہ سے, تو پھر اللہ چھوڑے گا نہیں.
बहरहाल थोड़ी बात आज मुझे ये बोलना था, एक दो हफ्तों से लोग कह रहे थे कि ऊपर मामला गड़बड़ कर रहे हैं, इसलिए तीसरी मंजिल पर, और मैं अपने उन समझदार नौजवानों से और बड़ों से भी कहूंगा, कोई इस तरह शोर करे उसको बिल्कुल यानी अच्छी तरह समझा दे, ये अल्लाह का डर है, अरे नहीं पढ़ना है मत पढ़, दूसरों की नमाज क्यों खराब कर रहा है? मैं मोहताज हूं अल्लाह के दीन का, हम मोहताज हैं नमाज के, अल्लाह मोहताज नहीं है। यहाँ आकर क्या कहते हैं, ये बेपरवाही मत दिखा, इसलिए समझा दे उसको अच्छी तरह। इज्जत हमें तौहीद पर जमने और जीने और इसी पर मरने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।